नाज़रीन ग्रामी, फ्रांस ने भारत को दोनों हाथों से लूटते हुए बड़ा चूना लगा दिया, जिसके बाद भारत की जानिब से चली जाने वाली बड़ी चाल खुद ब खुद बेनकाब होकर रह गई है। भारतीय चाल नाकाम होने से हमसाया मुल्क को बड़ा दचका लगा है। एक और खबर के मुताबिक राफेल जंगी तैयारे मंगवा कर पाकिस्तान पर हमला करने और पाकिस्तान चाइना पर दबाव बढ़ाने की भारतीय कोशिशों के राज भी खुलकर सामने आ गए हैं। इन राजों से जुड़ी अंदर की खबरों के मुताबिक भारतीय फिजाइया ने पुराने राफेल जंगी तैयारों को नए राफेल जंगी तैयारों के तौर पर पेश करके पूरी दुनिया को धोखा देने और आंखों में धूल झोंकने की भरपूर कोशिश की, मगर भारत की ये कोशिश यकसर नाकाम साबित हुई। भारतीय फिजाइया की कोशिश नाकाम होने से भारत मुंह के बल आन गिरा है, क्योंकि हंगामी बुनियादों पर फ्रांस से मंगवाए जाने वाले राफेल जंगी तैयारों के बारे में मजीद इंकशाफात खुलकर सामने आ गए हैं। कहा जा रहा है कि ये जंगी तैयारे पुराने, इस्तेमाल शुदा और कारकर्दगी में बहुत पीछे हैं। सबूत के तौर पर भारत पहुंचने वाले पुराने और इस्तेमाल शुदा जंगी राफेल तैयारों की तस्वीर भी इंटरनेट पर शेयर कर दी गई। इससे कबल कि मैं आप लोगों को ये बताऊं कि फ्रांस ने भारत को कैसे चूना लगाया, भारत की जानिब से चलाई जाने वाली चाल कैसे नाकाम हुई, हमसाया मुल्क की चाल नाकाम होने से भारत को कौन कौन से नुकसानात उठाना पड़े, राफेल तैयारे वाकई ही पुराने और गैर मायारी हैं। इन तमाम खबरों में कितना सच और कितना झूठ है, ये जानने के लिए मैं आप लोगों से सिर्फ इतना कहूँगा कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आप लोग हकायक पर मबनी मालूमात से इस्तेफादा हासिल कर सकें। नाज़रीन ग्रामी, अगर आपको मालूम नहीं तो आप लोगों को बताता चलूं कि जब राफेल जंगी तैयारे भारत पहुंचने वाले थे तो भारत ने पहले ही अंबाला एयर बेस और इसके गिरदोनवा के इलाका में तमाम मीडिया चैनल, दिफाई तजिया निगारों और रिपोर्टर्स को तैयारों के करीब आने, तस्वीर बनाने और रिपोर्टिंग करने से मना कर दिया था, जिसका मकसद ये बताया गया था कि किसी भी किस्म की हंगामी सूरत हाल से बचा जा सके। मगर वो सच नहीं जो आवाम को बताया गया था। सच तो अब खुलकर सामने आया है, और वो ये है कि भारतीय फिजाइया और भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी नहीं चाहते थे कि राफेल तैयारों पर भारतीय अवाम के अलावा भारत के हमसाया दुश्मन मुल्क यानी पाकिस्तान और चीन को पता चल सके कि भारत को मिलने वाले राफेल जंगी तैयारे पुराने, गैर मायारी और इस्तेमाल शुदा हैं। क्योंकि अगर पाकिस्तान और चीन को पता चल गया तो सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा। इस बात को छुपाने के लिए भारतीय फिजाइया और वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने भरपूर इकदाम भी किए। भारतीय फिजाइया की जानिब से किए जाने वाले इकदाम में से एक आम कदम ये भी था कि जो तस्वीर और रिपोर्टिंग भारतीय फिजाइया मीडिया को फराहम करेगी, वही तस्वीर और मीडिया रिपोर्टिंग भारतीय मीडिया आवाम को दिखाएगा। ऐसा इसलिए किया गया ताकि भारतीय फिजाइया इस बात को यकीनी बनाए कि पुराने और इस्तेमाल शुदा राफेल तैयारों की मुमकिन इलामात और निशानियों को तस्वीर में छुपाया जा सके। भारतीय मीडिया ने अपने वतन की सलामती और खतरात को मद्देनजर रखकर बिल्कुल वैसा ही किया जैसा इनको वजीर आजम नरेंद्र मोदी और भारतीय फिजाइया की जानिब से कहा गया था। मगर हैरत की बात यह है कि भारतीय फिजाइया फिर भी इस आम राज को छुपाने में नाकाम रही। भारतीय फिजाइया को मीडिया की लाइव रिपोर्टिंग और कवरेज से जिस बात का डर था, वही गलती भारतीय फिजाइया ने खुद कर दी थी। वो गलती थी भारतीय फिजाइया की जानिब से बनाई जाने वाली तस्वीर में भारतीय फिजाइया जो चीज छुपाना चाहती थी वो ना छुप सकी, जिसका नतीजा ये निकला कि जैसे ही भारतीय मीडिया ने ये तस्वीर अपने टीवी चैनल्स पर चलाई तो हर तरफ ये खबर फैल गई कि भारत को मिलने वाले राफेल तैयारे पुराने, गैर मायारी और इस्तेमाल शुदा हैं। जिसके बाद बड़ी कोशिश की गई कि इस बात को किसी भी तरह दबाया जा सके, मगर सामने आने वाली तस्वीर के लिए जाने वाले स्क्रीनशॉट ने भारत का सारा पोल खोल कर रख दिया। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि भारतीय फिजाइया की जानिब से ली जाने वाली तस्वीर में वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि भारतीय राफेल तैयारों का पेंट जगह जगह से उतर रहा है, जो इस बात की वाज़े दलील है कि भारत को मिलने वाले राफेल तैयारे गैर मायारी और इस्तेमाल शुदा हैं। क्योंकि आप लोग इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि जब भी कोई नई प्रोडक्ट ली जाती है तो इस वक्त इस बात का खास ख्याल रखा जाता है कि कहीं से भी इस प्रोडक्ट की साख खराब ना हो, फिर चाहे वो कार ही क्यों ना हो। और अगर भारत को मिलने वाले राफेल तैयारों की तस्वीर के दरमियान कंपैरिजन किया जाए तो आप लोग बखूबी जान जाएंगे कि भारत को मिलने वाले राफेल तैयारे पुराने
اور غیر معیاری ہیں۔ اپنے ہی ہاتھوں بے نقاب ہونے پر آپ لوگوں کو آگاہ کرتا چلوں کہ یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے چور چوری کر کے بعد میں پوری کوشش کرتا ہے کہ اس کا کوئی بھی ثبوت نہ مل سکے، مگر چور گھبراہٹ کا شکار ہونے کی وجہ سے کوئی نہ کوئی ایسا ثبوت چھوڑ جاتا ہے جس سے چوری کرنے والا چور پکڑا جاتا ہے۔ بالکل ایسا ہی بھارتی فضائیہ کے ساتھ بھی ہوا، کیونکہ بھارت کی گھبراہٹ سے بھارتی فضائیہ کا راز کھل کر سامنے آ گیا ہے۔ بھارتی فضائیہ کی چوری بھی پکڑی گئی۔ یوں رافیل جنگی طیاروں کو لے کر بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے ایک مرتبہ پھر سے پوری بھارتی قوم کو نہ صرف دھوکہ دیا بلکہ بھارتی قوم کو بہترین رافیل جنگی طیاروں کا لالی پاپ دے کر اپنی ناکامیوں پر پردہ ڈالنے کی بھی بھرپور کوشش کی گئی۔ ایک خبر یہ بھی ہے کہ بھارت کو ملنے والے رافیل طیاروں میں 2 نئے رافیل جنگی طیارے بھی موجود ہیں، جبکہ بقیہ 3 رافیل جنگی طیارے غیر معیاری اور استعمال شدہ ہیں۔ فرانس کی ایک رپورٹ کے مطابق فرانس بھارت کو F-3 ماڈل کے رافیل جنگی طیارے فراہم کر رہا ہے، جنہیں اس نے آج سے چند سال پہلے استعمال نہ کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے F-4 ماڈل کے جدید ترین رافیل جنگی طیارے تیار کرنے پر کام شروع کر دیا تھا۔ یوں فرانس نے موقع کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے پرانے F-3 ماڈل کے رافیل جنگی طیاروں کو بھارت کو بیچ کر نہ صرف کثیر زر مبادلہ کمایا بلکہ F-4 ماڈل کے جدید ترین رافیل طیاروں کو بنانے کے لیے درکار رقم کا مسئلہ بھی حل کر لیا گیا۔ اگر یوں کہا جائے کہ فرانس نے ایک تیر سے 2 شکار کیے تو یہ بات بالکل درست ہے، جس کا واضح ثبوت اس بات سے ملتا ہے کہ دنیا کی تاریخ اور طیاروں کی خریداری کا سب سے بڑا اور مہنگا معاہدہ تھا۔ اس معاہدے کے تحت 8 ارب 80 کروڑ ڈالر کے بدلے بھارت کو 36 رافیل جنگی طیارے مہیا کیے جائیں گے، مگر اندر کی خبریں یہ بتا رہی ہیں کہ فرانس نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے کہنے پر بھارت کو چونا لگایا۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی سامنے آئی ہے کہ چین اور بھارت کے درمیان کشیدگی ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی، بلکہ چین آئے روز بھارت کو ایک نیا سرپرائز دیتا ہے۔ اس چیز سے تنگ آ کر نریندر مودی نے فرانس سے مطالبہ کیا کہ ہمیں جلد سے جلد ہنگامی بنیادوں پر 10 رافیل جنگی طیارے مہیا کریں تاکہ ہم چین کو چین کی زبان میں جواب دے سکیں، اور اس نے ایسا کرنے سے منع کر دیا کیونکہ وبائی مرض کی وجہ سے 10 جنگی طیارے مہیا کرنا ایک ناقابل عمل مطالبہ تھا۔ پھر مودی نے امریکہ، اسرائیل اور دوسرے ممالک کا دباؤ ڈلوانے کے بعد فرانس کو اس بات پر راضی کیا کہ وہ بھارت کو 5 رافیل جنگی طیارے مہیا کرے، مگر فرانس نے ہنگامی بنیادوں پر بھارت کو 2 نئے اور 3 پرانے رافیل جنگی طیارے مہیا کرنے پر رضامندی ظاہر کی، جس پر نریندر مودی نے سوچے سمجھے بغیر رضامندی ظاہر کر دی اور کہا کہ ٹھیک ہے، آپ ہمیں 5 رافیل طیارے دیں مگر اس اہم راز کو راز ہی رکھا جائے۔ نریندر مودی نے اس آفر پر اس لیے رضامندی ظاہر کی کیونکہ نریندر مودی پر جنگی جنون سوار تھا، مگر مودی کو یہ معلوم نہیں تھا کہ سچ اتنی جلدی سامنے آ جائے گا اور رافیل جنگی طیاروں پر بھارت کا غرور اتنی جلدی خاک میں مل جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ سامنے آ جانے کے بعد فرانس سے اربوں ڈالر کے جنگی طیارے بھارت کے لیے شرمندگی کا باعث بن گئے ہیں۔ بھارت کو اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوا کہ رافیل طیارے مل جانے کے باوجود چین ایک قدم پیچھے نہ ہٹا، بلکہ چین آئے روز بھارت کی حدود میں داخل ہوتا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے مودی سرکار سوشل میڈیا پر مذاق اور تنقید کا نشانہ بن کر رہ گئی ہے، جبکہ ہندوستانیوں کی ایک بڑی تعداد نے اس حوالے سے بھارتی سرکار سے وضاحت کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ایک جانب بھارت مذاق اور تنقید کا نشانہ بن رہا ہے تو دوسری جانب بھارتی وزیر دفاع طیارے موصول ہونے پر مغربی ہمالیہ میں سرحدی تنازع پر چین کو براہ راست اور پاکستان کو دبے لفظوں میں خبردار کر رہے ہیں، جبکہ وزیر اعظم نریندر مودی بھی رافیل جنگی طیاروں کی آمد پر یہ کہتے دکھائی دیتے تھے کہ قومی دفاع جیسا کوئی عمل نہیں۔ واضح ہے بھارت اور فرانس کے درمیان رافیل طیاروں کی خریداری کے لیے مذاکرات کا آغاز 2012 میں ہوا تھا، جو 2 سال تک معطل رہا، مگر 2014 میں مودی نے حکومت سنبھالنے کے بعد اسے دوبارہ شروع کر دیا تھا۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیشہ کی طرح امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ تو دوستو، اب تک کی اپڈیٹس کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔